गुज़िश्ता एक हफ़्ते से पाकिस्तान में अजीब ट्रेंड बना हुआ है। सोशल मीडिया पे क़यामत बरपा है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे बिलख़ुसूस जो है ना मौलाना फ़ज़लुर रहमान के बयान को लेके जो है ना अजीब और गरीब किस्म के लोग सामने आ रहे हैं। उन्होंने मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब पर जो है ना अजीब और गरीब किस्म के इल्ज़ामात लगाए हैं। बहतात की जो है ना बारिश कर दी है मौलाना फ़ज़लुर रहमान पे। एक आलमी दीन से मुतल्लिक़ उन्होंने जो गुफ्तगू की है कि वो बच्चेबाज़ हैं। एक खातून होने के बावजूद उन्होंने इस तरह की ग़लाज़त या गलीज़ से बरी गुफ्तगू जो की है वो मेरे ख़्याल से काबिल मज़म्मत है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की बहन ने मार्का हक़ से मुतल्लिक़ एक बयान दिया। उस पे जो है ना सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे जो है ना क़यामत बरपा हुई है। उन्होंने कहा कि मार्का हक़ मोदी और पाकिस्तान की जो है ना ये साजिश थी। अस्सलामु अलैकुम वैसा पब्लिक के साथ मैं हूँ सैयद असमत शाह। नाज़रीन, गुज़िश्ता एक हफ़्ते से पाकिस्तान में एक अजीब ट्रेंड बना हुआ है। सोशल मीडिया पे क़यामत बरपा है। इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे बिलख़ुसूस जो है ना मौलाना फ़ज़लुर रहमान के बयान को लेके जो है ना अजीब और गरीब किस्म के लोग सामने आ रहे हैं, जो कि इससे पहले भी जो है ना वो इस तरह के कामों में इस्तेमाल हो चुके हैं। 10 साल बाद आयशा गुलाली माशाल्लाह मंज़र आम पर आ गई है। हमें तो पता भी नहीं था कि पता नहीं वो पाकिस्तान में है भी या नहीं है, लेकिन अच्छा हुआ मौलाना फ़ज़लुर रहमान के बयान के ख़िलाफ़ वो भी मैदान में आ गई और जो उनके चाहने वाले थे उनको उनमें खुशी की लहर भी दौड़ गई है कि चलें आयशा गुलाली जो है ना माशाल्लाह पाकिस्तान में हैं और अब ये नहीं कि उनकी अभी भी दिलचस्पी है कि वो पॉलिटिक्स में रहे। तो उन्होंने मौलाना फ़ज़लुर रहमान साहब पर जो है ना अजीब और गरीब किस्म के इल्ज़ामात लगाए हैं और बहतात की जो है ना बारिश कर दी है मौलाना फ़ज़लुर रहमान पे। मैं JUI के अपने जो दोस्त हैं, हमारे बड़े हैं, उलमा इकराम भी हैं उनमें बहुत सारे। मेरी उनसे गुजारिश भी, एक सवाल भी है, ये वही आयशा गुलाली है जो आज से तकरीबन कोई 8-10 साल पहले या इससे कम पेश इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ जब ये मैदान में आई थी कि मुझे ब्लैकबेरी के ज़रिए जो है ना ये इमरान ख़ान इस तरह के मैसेजेस करते थे और मुझे गंदे मैसेजेस करते थे, तो उस वक्त मौलाना फ़ज़लुर रहमान समेत JUI के सीनियर क़यादत ने जो है ना आयशा गुलाली के हक़ में बयानात दिए कि इमरान ख़ान ने ऐसा किया होगा और इमरान ख़ान ऐसे हैं वैसे हैं। तो मैं अब JUI के अपने उन बुज़ुर्गान या उन सीनियर लोगों से, पार्टी के जो उनके बड़ी क़यादत है, उनसे भी मैं पूछूंगा कि क्या अब आयशा गुलाली मौलाना फ़ज़लुर रहमान से मुतल्लिक़ मेरे मुंह पे तो वो अल्फाज आते भी नहीं हैं। एक आलमी दीन से मुतल्लिक़ उन्होंने जो गुफ्तगू की है कि वो बच्चेबाज़ हैं, पता नहीं आयशा गुलाली को ये अल्फाज उनकी ज़बान से कैसे निकले। वो एक ख़ातून है, एक ख़ातून होने के बावजूद उन्होंने इस तरह की ग़लाज़त या गलीज़ से बरी गुफ्तगू जो की है वो मेरे ख़्याल से काबिल मज़म्मत है। उनको एक आलमी दीन और जो वो आलमी दीन या दीन के लिए पाकिस्तान या इस्लाम के लिए वो पाकिस्तान में काम कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, वो एक अलग मौजू है, वो एक अलग टॉपिक है। लेकिन कम से कम समझे जाते हैं, इंटरनेशनल सतह पर उनको लोग पहचानते हैं कि वो पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं। दीन और इस्लाम से मुतल्लिक़ पाकिस्तान के लिए वो बाहर मुल्कों में काम भी करते हैं और उनके वालिद साहब की भी बड़ी कुर्बानियाँ हैं, ये एक चीज़ अलग है। लेकिन मौलाना फ़ज़लुर रहमान से मुतल्लिक़ जो आयशा गुलाली ने गुफ्तगू की है, मेरे ख़्याल से अब जो है ना ये टीम पूरी हो गई है। फ़याज़ुल हसन चौहान, हिना परवेज़ भट्ट, उससे हट करके अजीब और गरीब किस्म के लोग जो है ना वो मौलाना फ़ज़लुर रहमान पे बातें कर रहे हैं और उन पे इल्ज़ामात लगा रहे हैं। उनके ख़िलाफ़ जो है ना मामलात ऐसे अजीब और गरीब किस्म के बने हुए हैं जो कि नहीं होना चाहिए। मौलाना फ़ज़लुर रहमान ने एक बात की जो कि गलत थी, मगर उसमें कुछ चीज़ें ऐसी भी हैं जो काबिल गौर और उस पे सोचा जा सकता है कि जिनका जो काम है उनको वो करना चाहिए। और एक और अभी एक गुत्थी सुलझी नहीं थी कि ऊपर से एक और जो है ना ड्रामा मीडिया पे सामने आ गया है। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान ख़ान की बहन ने मार्का हक़ से मुतल्लिक़ एक बयान दिया। उस पे जो है ना सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे जो है ना क़यामत बरपा हुई है और मुसलसल उसके ख़िलाफ़ जो है ना तनकीद हो रही है, उस पर तनकीद हो रही है कि उन्होंने ये जो है ना बहुत बड़ा बयान दे दिया है और उन्होंने कहा कि मार्का हक़ मोदी और पाकिस्तान की जो है ना ये साजिश थी, जो कि
یہ بات ان کو نہیں کہنی چاہیے تھی، لیکن اس سے ہٹ کر کے انہوں نے بہت ساری ایسی باتیں کی ہیں اس ولاگ میں، کسی یوٹیوبر کے ساتھ انہوں نے بات چیت کی، وہ حقیقت ہیں، وہ آن دا ریکارڈ وہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں، وہ سب کے سامنے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا تھا، انہوں نے کہا کہ پاکستان اسرائیل کو تسلیم کرنے جا رہا تھا، تو اس بات میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ باجوہ صاحب کشمیر اور اسرائیل، یہ دونوں چیزیں جو ہے نا ان کی کمٹمنٹ ہو گئی تھی، کشمیر کا سودا بھی کر لیا تھا اور اسرائیل کو بھی تسلیم کرنے کی جو ہے نا پوری سازش یعنی کہ پورا کام ہو گیا تھا کہ اسرائیل اب پاکستان کے ساتھ براہ راست تعلقات بھی ان کے ہوں گے اور ہم انہیں تسلیم کریں گے، جو کہ اس چیز کی گواہی سینئر صحافی حامد میر صاحب نے بھی کی ہے کہ اگر عمران خان اور شاہ محمود قریشی نہ ہوتے تو کشمیر اب پاکستان کے ہاتھوں نکلا ہوتا اور اسرائیل بھی پاکستان کو جو ہے نا تسلیم کر چکا ہوتا، پاکستان اسرائیل کو تسلیم کر چکا ہوتا۔ دوسری جانب انہوں نے کہا کہ ٹرمپ پاکستان کے ویسے تعریف نہیں کر رہا، پاکستان کی تو تعریف چلو بنتی ہے، پاکستان پہ ہم سب یکجا ہیں، پاکستان کے خلاف کوئی زبان چلتی ہے، کوئی بندہ بولتا ہے یا کوئی دشمن کی سازش اٹھتی ہے تو اس کے لیے وہ تو ہمیں کسی بھی صورت قبول نہیں ہے، لیکن موجودہ جو قیادت ہے ان کی وہ تعریف کر رہے ہیں، ٹرمپ صاحب کر رہے ہیں، تو میرے خیال سے یہ بھی کسی سازش یا کسی وجہ کے بغیر نہیں ہو سکتی۔ عمران خان کی بہن نے یہ کہا اور اس میں حقیقت بھی ہے کہ اگر ٹرمپ شہباز شریف کی تعریف کر رہا ہے تو ظاہر سی بات ہے وہ اپنا کام لینا چاہ رہا ہے، وہ اس کو استعمال کر رہا ہے۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایران کے ترجمان اسماعیل بقائی نے کہا بھی تھا کہ ہماری صلح وہ لوگ کروا رہے ہیں جو خود امریکہ کے پٹھو ہیں، تو اب اندازہ لگائیں اب یہ پٹھو کس کو کہا انہوں نے، یہ غلام کن کو کہا کہ امریکہ کے غلام کون ہیں، ہماری صلح وہ کروا رہے ہیں جو امریکہ کے غلام ہیں۔ تو یہ میرے خیال سے ان کو سوچنا چاہیے، اس کے باوجود بھی پیش ہیں کہ ہم صلح کروا رہے ہیں، ہم معاہدے کروا رہے ہیں۔ معاہدہ ان کو معاہدے کی اس لیے ضرورت ہے، امریکہ کو معاہدے کی ضرورت ہے، پاکستان کو استعمال کیا جا رہا ہے، پاکستان کی موجودہ قیادت کو استعمال کیا جا رہا ہے، اور پاکستان کو امریکہ اور ٹرمپ کی ضرورت ہے، کیونکہ امریکہ اور ٹرمپ اس وقت اگر پاکستان اور پاکستان کی جو موجودہ قیادت ہے اگر اس کے ساتھ نہیں ہے تو یہ موجودہ قیادت ایک دن بھی نہیں رہ سکے گی، کیونکہ عمران خان آلریڈی جو ہے نا وہ بیٹھا ہوا ہے، وہ ان کو کسی بھی طرح سے چھوڑنے والا نہیں ہے۔ تو اس سے بچنے کے لیے، عمران خان سے بچنے کے لیے پاکستان کی موجودہ قیادت نے امریکہ اور ٹرمپ کا سہارا لیا ہوا ہے، جس کی وجہ سے یہ مذاکرات کا جو ہے نا ڈرامہ رچا کے اپنے آپ کو سیو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جو کہ زیادہ دیر تک یہ کھیل چلنے والا نہیں ہے۔ تو عمران خان کی بہن پہ بھی تنقید کی جا رہی ہے، مارکہ حق سے متعلق انہوں نے جو بات کی ہے وہ بھی ٹرینڈنگ ہے، اور انہوں نے یہ ایک بات سے ہٹ کر کے جو باتیں کی ہیں وہ تقریباً ٹھیک بھی ہیں، اسرائیل کو تسلیم کرنے سے متعلق، اور جو امریکی صدر ہے وہ جو تعریف کر رہا ہے پاکستان کی موجودہ لیڈرشپ کی، تو اس میں بھی مطلب کوئی نہ کوئی وجہ ہے، بغیر کسی وجہ میں نے آپ کو بتا بھی دی کہ کیا وجہ ہے جس وجہ سے ٹرمپ جو ہے نا پاکستانی موجودہ قیادت کی جو تعریف کر رہا ہے۔ عائشہ گل علیہ کی لانچ ہونے کے بعد جو ہے نا ٹیم کافی مضبوط ہو گئی ہے۔ اس ٹیم میں پہلے کتنے لوگ شامل ہیں، ہینا پرویز بٹ، فیاض چوہان، اون چودھری، طاہر اشرفی جیسے لوگ جو ہے نا یہ اس ٹیم کا حصہ ہیں جو مولانا کے خلاف میدان میں سرگرم ہیں، اور ان کے خلاف جو ہے نا عائشہ گل علیہ نے تو اخیر کر دی، فیاض چوہان بھی جو ہے اس کو تمیز نام کی کوئی چیز وہ تو جانتے نہیں ہیں، ان کے قریب سے بھی نہیں گزرے، لیکن یہ جو موجودہ ٹیم جن کے میرے نام لیے وہ ٹیم جو ہے نا وہ میدان میں سرگرم ہے اور وہ مولانا کے خلاف جو ہے نا بھرپور مہم چلا رہے ہیں۔